नमाजें और कुरान है ये सब रूह ईमान, नूरे रमजान, नूरे रमजान। वेलकम बैक टू द शो। आप लोग देख रहे हैं नूरे रमज़ान A+ की खुसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन। हमारे साथ उलमाए कराम मौजूद हैं और हम उनसे बातचीत का जो हमारा सिलसिला है उसको आगे बढ़ाएंगे। साहबजादा पीर मोहम्मद अजहर मुनीर सोहरवर्दी साहब, हमारे बहुत ही बाइस से इज़्ज़त। सर, मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ, बड़ा जनरलाइज सा सवाल है और शायद अवाम को लगे कि शायद कुछ अपना भी इनका कोई मामला ना ख़राब हो, लेकिन अवाम की बेहतरी के लिए बीवी का, हम माँ की बात करें, माँ का दर्जा बहुत बुलंद है, साथ ही फिर एक बीवी का जिक्र आता है, बैलेंस करने की बात आती है तो सोसाइटी के अंदर अक्सर लोग जो हैं वो फंस के रह जाते हैं कि बैलेंस आउट किस तरह करना है। माँ का दर्जा हमने कम नहीं करना बिल्कुल ही, लेकिन बीवी के भी कुछ हकूक़ हैं, बैलेंस आउट किस तरह से करें? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं दाद देता हूँ आपको, आपके मासूमाना सवाल, जुर्रतमंदाना सवाल है आपका। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। कि माँ और बीवी के दरमियान हम कंपेयर कैसे करें। पहली बात तो ये है कि माँ माँ है, उसका ना कोई अल्टरनेट है ना उसका कोई कंपैरिजन है। माँ का जो मर्तबा मकाम है बहुत बुलंद वाला है, बेशक इतना बुलंद मकाम है कि रब्बे ज़ुल जलाल ने फरमाया कि मैं अपने बंदे से 70 माओं के बराबर मोहब्बत करता हूँ। सुभान, क्या यानी बात। एक माँ की मोहब्बत अल्लाह को इतनी अजीम और पसंद है, फरमाया कि मैं 70 माओं के बराबर तुमसे प्यार करता हूँ। क्या बात, ये मोहब्बत है। और करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में सहाबा कराम अर्ज करते, या रसूल सल्लम, आप इरशाद फरमाइए, मैंने अपनी माँ को अपने कांधों पर उठाकर हज करवाया है। क्या बात। और हज कितना मुश्किल रुकन है, एक इंसान खुद से कर ले तो उसकी थकान नहीं उतरती है। माँ को कांधों पर उठाया, पैदल चलकर बैतुल्लाह शरीफ से लेकर मिना तक, मिना से लेकर अरफात तक, फिर मुज़दलिफ़ा, फिर मिना, फिर रमी जमरात, फिर तवाफ़ ज़ियारा। या रसूलल्लाह, मैंने हज करवाया है तो क्या मैंने अपनी माँ का हक अदा कर दिया है? करीम फरमाते हैं, ज़िंदगी के हर साल में, हर सांस के साथ इसी अमल को आप दोहराते रहो तो माँ की एक लम्हे की एक तकलीफ का हक भी तुम अदा नहीं कर सकते। क्या बात, क्या कहना, माँ माँ का ये मकाम है। क्या कहना। और बीवी के दरमियान एक मर्द है ना, मर्द, वो दो रिश्तों के माबैन फंस जाता है। माँ कहती है कि ये जोरू का गुलाम हो गया और बेगम कहती है देखें माँ की सुनता मेरी नहीं सुनता है। अब उसमें मर्द का किरदार क्या हो? बीवी को बीवी की जगह पे रखे और उसकी तरबियत करे कि आप बीवी हो तो बच्चों की माँ भी हो, क्योंकि वो आपके बच्चों की माँ भी तो होती है ना, उसका भी एक अपना मकाम है, एक मर्तबा है। और माँ की खिदमत में आजिज़ाना वो अर्ज़ करे कि माँ, आप एक लम्हे बीवी थी, आज आप माँ हैं। आप उस वक्त को मद्देनज़र रखें कि जब मैं बीवी थी मैंने वक्त कैसे गुजारा, अब मैं माँ हूँ तो मैं उस बीवी का एहसास करूँ कि जो आज मेरे घर में मेरे बेटे की बन के आई है, दोनों तरफ से। क्या अच्छी बात की आपने। अगर आप उसमें किसी के हुकूक सल्बी करते हैं, हज़रत अलकमा साहबी रसूल है और सहाबा कराम का मकाम ये है कि वो सुबह और शाम करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीद किया करते थे। वो खुश नसीब थे जिनकी सुबह और शाम दीद होती थी। ना दीद नहीं बल्कि उनकी ईद होती थी। हज़रत अलकमा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे नमाज़ पढ़ने वाले, सरकार दो आलम वसल्लम के साथ जिहाद करने वाले, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के हमरा हज करने वाले, उम्रा करने वाले, नेकी के हर मैदान में साथ साथ चलने वाले। लेकिन जब उनका वक्त आखिर आता है, रिवायात में मौजूद है, ये ज़ईफ़ हदीस नहीं है, बड़ी मजबूत हदीस है, वक्त आखिर आता है तो सकरात लग जाती है उनको। आपकी ज़ौजा नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होती हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपका सहाबी है मेरा खामिद, आपके पीछे नमाज पढ़ने वाला, लेकिन मौत का वक्त सख्त हो चुका है, तो आप मेहरबानी फरमाएँ, इनके हवाले से दुआ फरमाएँ। फरमाया क्या इसके माँ बाप ज़िंदा हैं? अर्ज़ की रसूलल्लाह, बाप तो नहीं है, वालदा ज़िंदा हैं। सरकार दो आलम सल्लम ने सहाबा को भेजा कि अलकमा की माँ से जाके कहो अगर वो मेरे पास आ सकती है तो बहुत बेहतर है, नहीं तो मैं उसके दरवाजे पे आ जाता हूँ। ये माँ का मकाम है। माँ को बुलाया जाता है, माँ हाजिर होती है। आका फरमाते हैं बताएं क्या इसने कि आपकी हक तलफी तो नहीं की है, आपके साथ ज्यादती तो नहीं की है? तो माँ कहते हैं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बहुत ताबेदार बच्चा है, बड़ा खिदमत गुजार बच्चा है, लेकिन
پہلے یہ بیوی بچوں کے حقوق ادا کرتا ہے, ان کو کھلاتا ہے پلاتا ہے, پھر بعد میں میری باری آتی ہے, میری بات سنتا ہے. اس حوالے سے میں ناراض ہوں اس سے. تو آپ نے فرمایا کہ آپ اس سے ناراضگی چھوڑ دے, اس کو معاف کر دے. ماں نے کہا میں ناراضگی نہیں چھوڑ سکتی, میں اس کو معاف نہیں کر سکتی. تو میں اچھا معاف نہیں کر سکتی تو پھر اللہ بھی معاف نہیں کرے گا. آپ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے لیے لکڑیاں اکٹھی کی جائیں. لکڑیاں اکٹھی کی گئی, انبار لگا دیے گئے, آگ لگا دی گئی. سرکار دو عالم فرماتے ہیں کہ اس کو اٹھاؤ اور اسے جلتی ہوئی آگ کے اندر ڈال دو. جن ڈال کے ماں کو, ماں تھی, ممتا تھی, تڑپ اٹھی. ماں بچے کی تکلیف نہیں برداشت کرتی, جتنا مرضی نکما ہو بچہ, وہ تکلیف برداشت نہیں کرتی. اپنی ہزارہ تکلیف کو وہ سمیٹ لیتی ہے, لیکن اولاد کے درد کو وہ برداشت نہیں کرتی. ماں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قدموں میں گری, عرض کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ یہ فرمائے کہ کب میں ماں ہو کر کیسے برداشت کر سکتی ہوں کہ میرا بیٹا میری ہی آنکھوں کے سامنے آگ کے اندر جلایا جائے. تو آقا فرماتے ہیں پھر میں رسول ہو کر کل قیامت میں کیسے برداشت کروں گا کہ میرا امتی اور جہنم میں جلایا جائے. ماں نے کہا میں معاف کر دیتی ہوں. ادھر ماں نے معاف کیا, ادھر ان کی زبان پر کلمہ طیبہ جاری ہو گیا اور ان کی روح جو ہے کفن سنسری سے پرواز کر گئی. معاملہ یہ ہے کہ جب رشتے برابر کے ہوں تو پھر ان میں تھوڑا سا دیکھنا پڑتا ہے کہ ماں کا مقام بلند ہے, بیوی کا مقام بھی اپنی جگہ پہ ہے, لیکن ایک تربیت رکھ کر ان کا حقوق ادا کریں تاکہ کسی کی حق تلفی نہ ہو, کسی کا حق ضائع نہ ہو. آج ہمارے گھروں میں ساس بہو کی یہ جھگڑے آپس میں زیادہ تر چلتے ہیں. کس حوالے سے جڑتے ہیں؟ وہ بیوی کو زیادہ دیتا ہے, بیوی کہتے نہیں ماں باپ کو زیادہ دیتا ہے. اگر اولاد دونوں کے حقوق برابر کے ادا کرتی رہے تو میں سمجھتا ہوں کہ اس میں اللہ بھی راضی ہے, اللہ کے رسول بھی راضی ہے. بڑا زیادہ خراب بنایا ہوا ہے, ایگزامپلز بھی ملتی ہیں ہمیں جا کے, لیکن مثالیں قائم کرنی پڑی. بڑا پیارا سا رشتہ جا کے, اونچ نیچ ہر جگہ ہوتی ہے, لیکن اگر میں نے اپنے ایکسپیرینس کے حوالے سے بات کروں تو میرا خیال ہے میں بڑا بلیسڈ رہا ہوں اس سلسلے کے اندر کہ اللہ نے نظام اس طرح کا چلایا کہ دونوں سائڈ سے ہمیشہ سے پیار و محبت ملی, اور یہی میں پیغام ہمیشہ آگے دینے کی کوشش کرتا ہوں. آپ نے جو بات کی بڑی اچھی پیغام کی جا کے. بیلنس ضروری ہے, بیلنس بڑا ضروری ہے, اور آپ نے بہت اچھی بات کی ہے. ہر چیز کا بیلنس ضروری ہے, اور ماں اور بیوی کے رشتہ تو ویسے ہی بہت قریبی رشتہ ہے دونوں, اس میں بیلنس اپنانا چاہیے. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ. آج ہمارا جو ٹاپک ہے نا اس میں ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملا, اور ہم نے سیکھا اور ہمیں پتہ لگا کہ ماں کی کتنی عظمت ہے. اللہ کریم جزائے خیر دے. ہمارے ساتھ نگہت اسماء گلزار صاحبہ ہیں جنہوں نے ہمیں جوائن کیا ہے. بہت اچھا پڑھتی ہیں, اور ان کی نعت اکیڈمی ہے جو کہ 10 سال سے چل رہی ہے اس وقت, اور جس نے نعت سیکھنی ہے تو ان کی اکیڈمی میں ضرور جائیں کیونکہ یہ بہت اچھا پڑھتی بھی ہیں اور سکھاتی بھی ہیں. تو نگہت آج آپ ہمیں کیا سنا رہی ہیں؟ جو ہمارا ٹاپک ہے ماں کی شان پہ, انشاءاللہ وہ کلام میں سناؤں گی. اور ماں کا تو رتبہ ایسا ہے کہ ماں گھر میں نہ ہو تو گھر ویران ہے, اجاڑ ہے گھر. تو اللہ پاک سب کی ماں کو سلامت رکھے اور ہم سب کو ماں باپ کی دل سے محبت سے ان کی خدمت کرنے کی توفیق دے. تو راضی جے اپنا رب کرنا, ماں دی خدمت رج رج کرنا, اپنی کر بیٹھیا جے تسی حج کرنا, جنہ کراں وچ ماں نہیں ہوندی, جنہ کراں وچ ماں نہیں ہوندی, اونا دے نہیں ہوندی, جنہ کراں وچ ماں نہیں ہوندی, اونا دے ویڑے چھا نہیں ہوندی, جنہ کراں وچ. پتر پاوے جان بھی مگر پتر پاوے
जानवी माँ